अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहबाब, मैं जनूबी वज़ीरिस्तान के हेडक्वार्टर ज़िलाई हेडक्वार्टर वाना में भी महीने में 5 से 6 दिन मरीज़ों का चेकअप करता हूँ। अहबाब, जनूबी वज़ीरिस्तान का दारुल हुकूमत ज़िलाई हेडक्वार्टर वाना इतना ख़ूबसूरत मकाम है, वो देखने से ताल्लुक़ रखता है। गर्मियों में उसका मौसम इतना पुरफ़ज़ा होता है कि आप फोर्ट मनरो या मरी को भूल जाएंगे, इतना ज़बरदस्त। और वहाँ के लोग इतने मिलनसार और इतने ज़बरदस्त। वहाँ के महसूद और वज़ीर कबाइल के अलावा जितने भी दूसरे कबाइल हैं और जितने भी वहाँ पे पठान हैं, वो इतने मुखलिस, इतने मोहब्बत करने वाले और इतने दर्द दिल और हमदर्द इंसान हैं कि मैं जब उन लोगों में जाता हूँ तो मेरा वापस आने को जी नहीं करता। अहबाब, जनूबी वज़ीरिस्तान वाना के जनूबी वज़ीरिस्तान के दारुल हुकूमत वाना का मौसम, वहाँ के लोग, वहाँ की खुराक इतनी ज़बरदस्त है कि मैं खुद हैरान हो जाता हूँ कि यार इतनी ज़बरदस्त खुराक। और यकीन कर लें, मैं इस्लामाबाद, लाहौर, कराची और मुल्क से बाहर बहुत सी जगहों पे खाने खा चुका हूँ, लेकिन जो जनूबी वज़ीरिस्तान के काबली पुलाव है उसका तो मज़ा ही कुछ और है। अहबाब, जो मैं आज बताने जा रहा हूँ, मैं आज आपको उन अहबाब को गंज का इलाज बताने जा रहा हूँ जो गंज और गंजेपन का शिकार हैं, जिनके बाल गिरते हैं और धड़ाधड़ गिरते जा रहे हैं। उनका ये जो माथा शरीफ है ये बिल्कुल शरीफ हो गया, बिल्कुल ख़त्म हो गया, वहाँ पे बाल नाम को नहीं है और सर से वो गंजे हो गए। अहबाब, जब मैं वाना में, मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ की थी कि मैं जहाँ जाता हूँ मुझे तलाश होती है किसी बूटी की, मुझे तलाश होती है किसी नुस्खे की, मुझे तलाश होती है किसी टोटके की। आपके लिए अहबाब, आपके लिए, क्योंकि जो वादा मैंने आपसे किया हुआ है मैं वो ज़रूर पूरा करूँगा और कर रहा हूँ और इंशाअल्लाह करता रहूँगा। यार ज़िंदा सोहबत बाकी, ज़िंदगी रही, ये सब ज़िंदगी के मेले हैं। अहबाब, मुझे एक इलाके का पता चला, मैं इलाका आपको नहीं बता सकता। वहाँ पे एक हकीम साहब हैं, वहाँ पर एक साधु हैं, वहाँ पर एक आप कह लें जरा हैं, वहाँ पर एक जो है आप कह लें कि ऐसे ज़बरदस्त किस्म की रूहानी शख्सियत हैं। मुझे पता लगा तो मैं भी उनकी खिदमत में हाज़िर हुआ और मैंने अर्ज़ की कि आपसे बहुत इश्तियाक है मिलने का। वो और बहुत सारे नुस्खे देते हैं, उनमें से 2-3 नुस्खे मैंने बड़ी मिन्नत, समाजत और बहुत मोहब्बत से, क्योंकि मैंने उन्हें अपना एक नुस्खा दिया, मैंने उनको जरासीमों की कमी का नुस्खा दिया। उन्होंने मुझे कहा कि वो नुस्खा आप मुझे दे दें तो उसके बदले में मैं 2-3 नुस्खे आपको दूंगा, और मैंने अपने इंतहाई कीमती तरीन नुस्खे की कुर्बानी दे दी अहबाब आपके लिए, क्योंकि मुझे पता चला था कि वो एक आयल देते हैं जिससे बाल उगाते हैं, गंजेपन का ख़ात्मा हो जाता है, खुश्की सिकरी ख़त्म हो जाती है और ख़वातीन के बाल तो ऐसे हो जाते हैं कि वो पाँव तक लंबे हो जाते हैं। चमक ऐसी कि 70 साल की बूढ़ी अम्मा के बाल भी इस तरह चमक रहे होते हैं, इस तरह तरोताज़ा होते हैं कि इंसान हैरान हो जाता है। मैंने उनसे मुलाकात की, उनकी शफ़क़त, उनकी मोहब्बत। उन्होंने मुझे मना किया था कि मेरे इलाके का या मेरा नाम नहीं बताना, तो मैं उनके वादे की पासदारी करते हुए नहीं बता रहा, लेकिन नुस्खा जो उन्होंने बताया था उसमें मैं ज़रूर वादा खिलाफ़ी कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने अपने अहबाब से वादा किया मैं कुछ छुपाऊँगा नहीं अहबाब आपसे, क्योंकि जो नुस्खा, जो टोटका, जो बूटी, जो खुराक मुझे मेरे इल्म में आएगी जिसका कोई नुकसान नहीं होगा, याद रहे, जिसका कोई नुकसान नहीं होगा, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, वो नुस्खा आपके गोशगुजार कर दूंगा। उससे पहले मैं एक छोटा सा वादा लिया करता हूँ अहबाब आपसे कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर किया कीजिए, मेरी वीडियोस को अपने अहबाब तक भेजा कीजिए। ये जो गंजे सर के लोग हैं, जो इस्लामाबाद में मैंने खुद अपनी आंखों से देखा, बेचारे पेवंदकारी कर रहे हैं, उनको सुइयाँ लग रही हैं, उनकी सर्जरी हो रही है, चीख रहे हैं और प्लस लाखों रुपए भी खर्च कर रहे हैं। आज मैं आपको जो नुस्खा बताने जा रहा हूँ, यकीनन आप हैरान हो जाएंगे कि यार ये चीज़ें तो हमें पता थी, आपको पता थी, लेकिन फ़वाइद का नहीं पता था। फ़वाइद का पता तो वो जनूबी वज़ीरिस्तान वाना से
کوئی 25-30 کلومیٹر آگے افغانستان کی سرحد پہ بیٹھے ہوئے ایک بابے نے مجھے بتایا، ایک بابے نے، ایک سادھو نے، ایک فقیر نے، ایک درویش نے، ایک روحانی شخصیت نے مجھے یہ نسخہ دیا اور بتایا اور کہا کہ مطلب آپ میرے بیٹے ہو، بس یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ کو بتانا نہیں ہے، لیکن ایک وعدہ ان سے ضرور، میری پتہ نہیں کیوں میں وعدہ خلافی کر بیٹھتا ہوں احباب، اور آپ کے لیے کرتا ہوں۔ یہ وہ نسخہ ہے جس سے آپ کے بالوں کے مسائل ختم، آپ کے بال گھنے، تر و تازہ، چمکیلے اور انتہائی خوبصورت۔ حکیم عطر کو دعا کیجیے، حکیم عطر آپ کے لیے وہ خزانے ڈھونڈ کر لاتا ہے، یوٹیوب پر کوئی حکیم نہیں بتاتا۔ اور میں نے آپ کو پہلے بھی کئی بار کہا کہ حکومات تو مجھے اب لڑنے تک آ جاتے ہیں کہ حکیم عطر تم کیوں یار یہ خالص نسخے بتائے جا رہے ہو، ہم ان کے ہزاروں روپے لیتے ہیں، ہمارا فن ہے، ہم اپنے فن کی قیمت لیتے ہیں۔ میں نے کہا جو روزی رزق میرے رب نے لکھا ہے وہ تو آپ کو ملے گا احباب، وہ تو ہر بندے کو ملے گا، رزق تو کوئی روک نہیں سکتا۔ رزق کوئی روک سکتا ہے؟ کسی کی جرأت ہے؟ نہیں روک سکتا۔ احباب میں نسخہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں، صرف 3 چیزیں ہیں، اور آپ حیران ہو جائیں گے کہ یار یہ 3 چیزیں تو ہمیں پتہ تھی، ہم نے پہلے کیوں نہیں استعمال کی۔ ہاں ایک بات آپ کو بتا دوں، کبھی کبھی اللہ تعالیٰ بزرگوں کو ودیعت کر دیتا ہے، ان کی محنتوں کا ثمر دیتا ہے۔ جب ان کی محنتوں کا ثمر دیتا ہے تو اس میں شفا بھی رکھ دیتا ہے۔ میں اکثر کہا کرتا ہوں مالک شفا تو تیرے ہاتھ میں ہے، شفا کا مالک تو ہے، شفا کا منبع تو ہے، شفا تم سے ہے اور شفا آپ ہی دے سکتے ہو۔ میں کیا دنیا کا کوئی بڑے سے بڑا ڈاکٹر، بڑے سے بڑا حکیم نہیں دے سکتا، لیکن میں ہمیشہ دعا کرتا ہوں مالک شفا کا مالک تو ہے۔ اگر حکیم عطر کے ہاتھ سے دلوا دے گا کسی کو تو بلے بلے حکیم عطر کی ہو جائے گی، تیرے خزانے میں کس چیز کی کمی ہے۔ احباب صرف 3 چیزیں، آپ بھی کہیں گے کہ حکیم عطر بہت باتیں کرتا ہے، لیکن جو دل سے آواز نکلتی ہے وہ اثر رکھتی ہے۔ احباب صرف 3 چیزیں، صرف 3 چیزیں، سرسوں کا آئل یعنی روغن سرسوں، دل تھام کے بیٹھیے، روغن بادام اور روغن کدو، صرف 3 چیزیں، ان کو مکس کر لیں اور رات کو ایک برتن کو گرم کر لیں، برتن کو گرم کر لیں، آئل کو گرم نہیں کرنا۔ ان تینوں کو مکس کرنے کے بعد برتن کو گرم کر لیں اور گرم برتن میں یہ آئل ڈال دیں اور پھر ہلکے ہاتھ سے سارے سر پہ جڑوں تک آئل لگا دیں۔ مالش نہیں کرنی، رگڑنا نہیں ہے۔ نہانے کے بعد تولیہ بھی نہیں استعمال کرنا، زوردار ہاتھوں سے کنگھی بھی نہیں دینی، ہلکے ہاتھوں سے ایسے بالوں کو سیدھا کر لیں اور ان 3 چیزوں کی روغن کدو اور روغن سرسوں اور روغن بادام کی قدر کیجیے۔ وہ لوگ جو بلغمی مزاج کے ہیں، جن کا مزاج بلغمی ہے، جن کی وجہ سے مسام بند ہو جاتے ہیں اور وہ گنجے ہو رہے ہیں، دھڑا دھڑ گنجے ہو رہے ہیں، جن کو ریشہ رہتا ہے، جن کو نزلہ زکام رہتا ہے، یہ نزلہ زکام ریشے کا بھی علاج ہے۔ وہ جو ڈاکٹر کہتے ہیں تمہاری ناک کی ہڈی بڑھ گئی، یہ اس کا بھی علاج ہے۔ وہ جو کہتے ہیں میری آنکھوں پہ اینک لگ گئی، یہ اس کا بھی علاج ہے۔ وہ لوگ کہتے ہیں جو میرے سر میں درد ہوتا ہے، اس کا بھی علاج ہے۔ وہ لوگ جو کہتے ہیں مجھے تھکاوٹ ہوتی ہے، میرا دماغ سن رہتا ہے، یہ اس کا بھی علاج ہے۔ قدر کیجیے حکیم عطر کے نسخوں کی، اس کو بنائیے، ایک بار 1 مہینہ 1.5 استعمال کیجیے، پھر بتائیے کہ کتنی زبردست چیز ہے۔ ہاں اس بابے سے، اس سادھو سے، اس فقیر سے، اس درویش سے میں نے دعا بھی کروائی تھی کہ میں جس کو یہ نسخہ دوں اللہ تعالیٰ اسے شفا دے، کیونکہ شفا کا مالک تو رب ہے نا۔ حکیم عطر تو اس کا عاجز سا بندہ ہے، عاجز سا بندہ۔ میری کیا اوقات ہے، مجھے علم نہ دے تو میری اوقات کیا ہے، میری طاقت کیا ہے؟ یقیناً خدا کی قسم میری کوئی طاقت نہیں ہے۔ احباب انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں آپ کو ان سادھو کے دیے ہوئے، اس درویش بابا کے دیے ہوئے 3-4 نسخے بتاؤں گا۔ میرے چینل کے ساتھ رہیے، جڑے رہیے میرے چینل کے ساتھ۔ انشاءاللہ ایک سے ایک جگر پارا، ایک سے ایک گوہر، ایک سے ایک نایاب نسخہ آپ کی نظر کروں گا۔ حکیم عطر کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنے آس پاس کے لوگوں کا یقیناً خیال رکھیے، اپنے والدین کی خدمت کیجیے، ان سے دعا لیجیے
حکیم اطہر کو اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔